अस्सलाम वालेकुम सामीन, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफ मोना। हमारी आज की स्टोरी का नाम है बेचारगी। हमारे माशरे में बहुत सारी कहानियाँ बिखरी पड़ी हैं। कहीं मर्द मजलूम है तो कहीं औरत। ये भी एक ऐसी ही लड़की की कहानी है। अजलान अपनी शॉप पे खड़ा था। आज सुबह से ही रश था। बस स्टॉप पर लोगों का रश था और उसकी दुकान पर ग्राहकों का। उसकी शॉप के सामने ही एक बाइक आके रुकी। बाइक वाला बहुत ज्यादा गुस्से में था। उसके साथ एक औरत और एक बच्ची थी। वो उस औरत से झगड़ा कर रहा था। वजह पता नहीं क्या थी। फिर उसने उसे 3-4 थप्पड़ जड़ दिए और उसे वहीं छोड़कर गालियां देता बाइक लेकर वहां से चला गया। वो ज़ारो कतार रो रही थी। अजलान ने आगे बढ़कर उसे पानी का गिलास पकड़ाया और स्टूल दिया और छांव में बैठने के लिए कहा। वो बेचारी बैठ गई। उसने अजलान से कहा, भाई मुझे एक कॉल करनी है। अजलान ने उसे अपना मोबाइल पकड़ा दिया। उसने फ़ोन किया तो रोते हुए उससे बात नहीं हो रही थी। उसने फ़ोन अजलान को देकर कहा कि यहाँ का एड्रेस बता दें। दूसरी तरफ कोई औरत थी। अजलान ने उसे पता बताया। उसने शुक्रिया अदा किया और कहा कि इसका ख्याल रखना और अगर कोई इसे लेने आए तो नहीं जाने देना। पर वो उसका शौहर था शायद। अगर वो वापस आ गया तो मैं कैसे रोकूंगा? नहीं, मैं इसकी माँ हूँ, तुम इसे नहीं जाने देना। मैं निपट लूंगी खुद ही, जो भी होगा। अच्छा ठीक है, लेकिन ज़रा जल्दी आ जाएं। मैं आ रही हूँ बस। अजलान ने उससे पूछा, कुछ चाहिए आपको? उसने इनकार कर दिया। अजलान ने बच्ची के लिए शॉपर में परचून की दुकान से काफ़ी सारी चीज़ें लाकर दे दी। वो खाने लगी उन्हें। अजलान की चिकन की शॉप थी। फिर कुछ देर के बाद एक औरत आ गई। वो बहुत खूबसूरत थी। वो उस लड़की की माँ लग रही थी। खैर उसने अजलान का शुक्रिया अदा किया और उसे लेकर जाने ही लगी थी कि बाइक वाला वापस आ गया। झगड़ा शुरू हो गया। उस औरत ने उसे पीट डाला। वो बेइंतहा बदतमीज इंसान था। उसने भी आगे से हाथ उठा लिया। अजलान ये देखकर खुद को रोक नहीं सका। अजलान आगे हुआ तो उसके वर्कर भी साथ हो लिए। सबने खूब पीटा उसको। उस औरत ने कॉल करके पुलिस को बुलवा लिया। पुलिस उसे अरेस्ट करके ले गई। अजलान ने पूछा, क्या माजरा है? उस औरत ने बताया कि किंजा की शादी इसके साथ इसके बाप ने की थी, लेकिन ये इंसान नहीं जानवर है। हर वक्त इसको मारता पीटता है। आज मेरे घर आ रही थी कि रास्ते में छोड़कर चला गया और शायद मारा भी होगा। जी, मेरे सामने ही मारा था। अब नहीं भेजूंगी इसे। मैंने खुद सारी जिंदगी तकलीफें देखी हैं, अब मजीद नहीं देख सकती। आपके साथ कोई मर्द नहीं आया? आप अकेली आई हैं। कोई मर्द होता तो आता। कोई नहीं है मीरा। वो खुद भी रोने लगी। अजलान ने उन्हें रिक्शा करवा कर दिया और वो चली गईं। वो यहाँ से कुछ दूर ही रहती थीं। अजलान भी मसरूफ हो गया। इस बात को काफी दिन गुजर गए। अजलान भूल नहीं पाया था। आज सुबह शॉप खोली तो मामूल के मुताबिक रश था। वही बाइक वाला आ गया। अजलान ने उसे पहचान लिया था। वो सीधा अजलान के पास आया, हाथ बढ़ाया, लेकिन अजलान ने हाथ नहीं दिया। आप नाराज हैं उस दिन के वाकये से? जी, आपने 10 तराजी की थी, शायद आप भूल चुके हैं। नहीं, मैं भूला नहीं। इसीलिए असल में मेरे ससुराल वाले बहुत गलत लोग हैं। मुझसे काफी रकम लेकर खा चुके हैं।
اب مزید تنگ کرتے ہیں اور میری بیوی بھی میرا ساتھ نہیں دیتی۔ جی نظر آ رہا تھا کہ وہ کتنی طاقتور ہے اور آپ کتنے کمزور۔ وہ ہنس دیا۔ یار حد ہے، ویسے مرد ہو لیکن حرکتیں تمہاری غلط ہیں۔ اچھا یار مجھے مدد چاہیے۔ کس سلسلے میں؟ انہوں نے مجھ پر کیس کر دیا ہے اور گواہی میں شاید تمہیں بلائیں۔ بس یا تو آنا نہیں یا میرے حق میں گواہی دینا۔ وہ کیوں؟ جو مانگو گے میں تمہیں دوں گا۔ کیا دو گے؟ 20,000 روپے لے لینا اور نہیں آنا۔ اچھا سوچوں گا۔ تم جاؤ، مجھے کام ہے، ابھی میں مصروف ہوں۔ پھر وہ کچھ دیر کھڑا رہا اور چلا گیا، لیکن اذلان سوچ میں پڑ گیا کہ کیسے کیسے لوگ ہیں دنیا میں۔ وہ کام میں مصروف ہو گیا۔ شام کو شاپ بند کر کے گھر چل دیا۔ راستے میں تھا کہ موبائل بج اٹھا۔ دوسری طرف وہی عورت تھی۔ سلام اور حال احوال کے بعد اس نے اپنے کال کرنے کا مقصد بتایا کہ انہیں اس کی مدد کی ضرورت ہے اور وہ بھی گواہی کے لیے۔ اذلان نے کہا میں تیار ہوں، لیکن آپ کو پتہ ہے میرا کاروبار ایسا ہے کہیں جا نہیں سکتا، لیکن آپ اپنے وکیل سے کہہ کر مجھے ذرا جلدی فری کروا دیجیے گا۔ اگر میرے جانے سے آپ کا مسئلہ حل ہوتا ہے تو میں تیار ہوں، مجھے بتا دیجیے گا، میں چلوں گا آپ کے ساتھ۔ گھر پہنچا تو اذلان کے محلے میں بھی جھگڑا ہو رہا تھا۔ یہ تو اب گھر گھر کی کہانی بن گئی تھی۔ اذلان نے کھانا کھایا اور سو گیا۔ صبح شاپ کھولنی تھی جا کر، اور اگلے ویک میں ان کے ساتھ عدالت بھی جانا تھا۔ پھر وہ ٹائم بھی آ ہی گیا۔ وہ آج ان کے ساتھ گیا، جو سچ تھا عدالت میں بتا دیا۔ اب وہ آزاد تھا۔ اذلان بھی عورت پر ہاتھ اٹھانا اچھا نہیں سمجھتا تھا۔ اگر وہ بری ہے تو اس کو اس کے حال پہ چھوڑ کے خود سے علیحدہ کر دیتا۔ پھر کافی دن گزر گئے، پتہ نہیں کیا بنا تھا ان کا۔ اذلان بھی مصروفیت میں بھول گیا۔ پھر ایک دن اچانک ہی وہ عورت آ گئی۔ اس نے اذلان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ کی گواہی ہمارے کام آئی۔ اس جانور سے ہماری اب جان چھوٹ گئی ہے، کیس بھی ختم ہو چکا ہے۔ اذلان نے کہا کوئی بات نہیں، شکریہ کی، جو سچ تھا وہی تو بتایا میں نے۔ پر آپ اب فیصلہ سوچ سمجھ کے کیجیے گا آئندہ۔ ہاں اب تو سمجھ آ گئی ہے، لیکن لوگ ایک دم سامنے نہیں آتے، جب آتے ہیں تو وقت ہاتھ سے نکل چکا ہوتا ہے۔ ہم نے بہت کوشش کی کہ وہ انسان بن جائے، لیکن مرد عورت کو نکاح کے بعد اپنا غلام سمجھنے لگ جاتا ہے۔ جو مرضی سلوک کرے، کوئی نہ پوچھے، اور خود وہ جو مرضی کرتا رہے۔ عورت سانس بھی لے تو اس سے پوچھ کر لے۔ جی سب ایک جیسے تو نہیں ہوتے، ہاں، لیکن مجھے اب ایک جیسے ہی لگتے ہیں۔ اصل میں آپ کے ساتھ ایک واقعہ ہو گیا جو آپ کے ذہن میں نقش ہے، اسی لیے اب آپ کو سب برے ہی نظر آئیں گے۔ ہاں یہ بات تو ہے، لیکن شاید میری زندگی میں بھی کچھ ایسی چیزیں گزری ہیں جس کی وجہ سے میرا یقین پختہ ہو گیا۔ جیتے رہیے، خوش رہیے، ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔